अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भेरा मलिक हमीद। उम्मीद करना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोड़ा सलामत रखे, खुश खुरम रखे। हाजिर थी दोस्तों की खिदमत दे विच अज वाली वीडियो दे नाल। जी दोस्तों, सारा जिला मुजफ्फरगढ़ इसका एक इलाका है रूला वाली। रूला वाली दे विच 2 ध्याड़े पहले ही पुलिस मुकाबला थी है। इतना एक खतरनाक तरीन डकैती गई। मुनीर ना है, मुन्नी बलोच मशहूर है। मुनीर उर्फ मुन्नी बलोच, जैसे ते संगीन नौयत दे बैठ मुकदमे इस टाइम उहदे ते हैं ते खतरनाक वो है जो उहदे सिर दे उत्ते 70 लाख रुपया इनाम है। मुन्ना करोड़ रुपया जैसे सिर ते इनाम होवे तो दोस्तों वो कोई छोटा मोटा जराइम पेशा बंदा नहीं होता। बहुत वड्डा ये समझो भई वो डकैत आई वारदात की नीयत वास्ते निकला है। और जेडे सारे सिक्योरिटी इदारे हैं इन्हां दा भी अपना एक नेटवर्क होंदा है। इन्हां को मुखबरी थी है, इतला मिल गई है कि अज मुन्नी बलोच वारदात वास्ते आंदा पे। पुलिस वाला अगू नाका लाया ने थे जिमें ये परूँ आयन डिठा ने तो अगू भाई पुलिस की गड्डी खड़ी है। ये मोटरसाइकिल से आन वापस उतों ये टर्न किया ने तो पुलिस वाला फायरिंग की है। उन्हें भी पुलिस वाला ते फायरिंग की है, जिंदे कांस्टेबल आसिम नाम का एक कांस्टेबल जख्मी थी है। तो पुलिस की गड्डी को ही बहुत नुकसान पहुँचा है। दुहां पासों फायरिंग का तबादला शुरू रही है। जिले फायरिंग रोकी है वन के डिठा ने तो मुन्नी बलोच जख्मी हालत दे विच, शदीद जख्मी हालत दे विच उसका मौके से पिया है। उसको चाया ने हस्पताल शिफ्ट करने वास्ते, लेकिन वो रस्ते दे विच भी अल्लाह को प्यारा थी गया है। बुरा है बल है ये जी है हूँ तो अल्लाह पाक दे हजूर पेश थी गए। लेकिन इलाके दे लोग उसके मरण दे उत्ते बड़े खुश हैं, क्योंकि वो जिहड़ियां वारदातां करेंदा है, हाउस राबरी भी बहु करेंदा, यानी कि घरां दे विच वन के घर वालों को लुट गिनना, राह दे उत्ते खड़ो के राहजनी करनी, राह पैदे मुसाफिरां को भी लुट गिनना। कोई ऐसा जुर्म को नहीं जड़ा उस बंदे न कीता होवे। वो सियाने आदन भाई जुल्म जब हद से गुजरता है तो मिट जाता है। तो जालिम जितने भी हैं इन्हां दा अल्लाह पाक खुद इंसाफ करेंदा है। अल्लाह पाक देता है कि ये हुण मेरी मखलूक वास्ते बहुत बड़ा अजाब बनता वैंदा है। तो अल्लाह पाक कोई ना कोई सबब बना के उसको ख़त्म कर देंदा है। खुदारा कदा भी मखलूक खुदा वास्ते इंसान को बुरा नहीं होना चाहिए। जिन्ना भी असला चाहे दोस्तों तो वो इवें समझो भाई इस दुनिया तो लगेगा। हुण साफ ज़ाहिर है जिंदे ते जो बैठ मुकदमे हैं 70 लाख रुपया जिहदे सिर ते इनाम आई, ये कोई शरीफ आदमी तो नहीं। इसका भी गैंग बना हुआ है। मोटरसाइकिल लोगों को खसेने हैं, मोबाइल लोगों को खस गिने हैं। राह के उत्ते जिहड़ा कोई मुसाफिर हैं इन्हां मुसाफिरां को भी नहीं बख्शा, तो मुसाफिरां को भी लुट गिने हैं। तो यह एक जालमाना किस्म का फेल है। ये जेडे जराइम पेशा लोग हैं जेडे ये जुर्म करेंदे वारदातां करेंदे। एक गरीब आदमी है वो मजदूरी वास्ते एक बाइक रखी वदा है, मोटरसाइकिल रखी वदा है, तो उनके अगू फिर वजना उनका मोटरसाइकिल फस गिनना, यार ये जुल्म नहीं तो केश है।
کہیں بندے کو راہ دے لٹ گننا، ان کی زندگی بھر کی جمع پونجی گھر ون کے لٹ گننا، یہ ظلم نہیں تو بھی کیشے ہے۔ انہاں تو بادشاہ گھراں دے وچ وڑ کے یقین کرو کہ بیٹیاں دے جہیز تک انہاں لٹن، اس حد تک یہ بندہ گیا ہوا ہے۔ علاقے والے جہندے کول بھی پوچھو ہر بندہ خوش ہے، کوئی بندہ ان دی موت دے اتے افسردہ کونے۔ افسردہ ہن تا صرف اس دے لواحقین ہیں یا ان دے ساتھی ہیں، باقی علاقہ یقین کرو بھئی لوگ آدھیں کہ اساں ہون امید ہے کہ اساں امن تے آ ویسو، اس علاقے دا امن تباہ کیتا ہوا ہے۔ اللہ پاک تو سلامت رکھے۔ یہ اج دی ویڈیو ہے جڑی میں تساں دوستاں دے نال شیئر کیتی ہے، پتہ نہیں اس سارے عمال یہ جہاں تھینے وندن کہ کچھ آکھ نہیں سکتے۔ اس علاقے دے وچ چند دہاڑے پہلے بھی تساں ڈٹھو سی کہ ایک پیو سکا پیو جڑا اپنے پوتر کو پھانسی لیندا پیا، تساں ڈٹھو سی۔ اتنے ایک راہگیر گزرے، اس ڈٹھے چیخ و پکار ہے، اس 15 تی بھی کال کی ہے، پولیس والے گاشت والے دستی پہنچ گئے۔ تو ڈٹھو سی کہ اس بچے کو دی جان بچوائی نے۔ نوشہرے دے وچ دیکھ گنو کہ ایک ظالم باپ نے اپنی نوزائیدہ بچی کو قبر دفن کیتا ہے۔ جیک 1122 والا قبر دے وچوں کڈایا، ہسپتال گن گئے، ایک فوجی کرنل ہے اس بچی کو گود گدا ہے۔ یار کیڑے کیڑے درد کو بندہ روے، جیڑے پاسے دے دیں سمجھ تو بہر ہے۔ اصل جڑا میں تجزیہ کیتا ہے وہ یہ ہے کہ عوام دے وچ ڈپریشن بہت زیادہ ہے، بے روزگاری بہت زیادہ ہے۔ روزگار ہے کونا جڑے واسطے لوگ چوریاں تے ڈکیٹیاں تے شروع تھی گئے۔ اس تو علاوہ سارا عدل و انصاف دا جڑا معیار ہے وہ بہت تلے آ گیا ہے۔ کئی سال مقدمے لٹکتے رہندے، ہن تاں سزائے موت ہی کونی، عمر قید تے جلدی بندہ باہر آ ویندا ہے۔ ہن عدالتاں دے وچ دیکھ گنو، کچہریاں دے احاطاں دے وچ دیکھ گنو، بندے قتل تھیندے پین۔ ہر کہیں کو پتہ ہے کہ ہن عدالت وچ ویسی صاف ظاہر عدالت دے وچ جڑا بندہ ویندا ہے تاں اصل سماعت تے نہیں ویندا، نہتا ویندا ہے۔ تے یہ بھی پتہ ہوندا ہے کہ اس ٹائم پیشی بھگتاؤنی، اس ٹائم آونا کچہریاں دے وچ بھی قتل تھیندے پین، محفوظ بندہ کچہریاں دے وچ بھی ہن کو نہیں۔ انصاف ہے تاں وہ فراہم نہیں پیا تھیندا۔ جڑا انصاف ہے تو مہنگا ہے، جنہ کول پیسہ ہے تو وہ سارا کچھ کر سکتے ہیں، جنہ کول پیسہ کو نہیں تو وہ غریب تو رول رہتے ہیں۔ جی دوستو یہ اج دی ویڈیو ہے، تے کل ملسوں مت انشاءاللہ کہ نوی ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔